In the name of Allah, the most merciful and beneficent. Assalamu alaikum to all of you. Myself सैयद एजाज हुसैन. नाजरीन, इस वीलॉग में हम डिस्कस करेंगे द वार ऑफ इंडिपेंडेंस ऑफ अमेरिका, यानी ब्रिटिश कॉलोनीज़ जो कि आजकल अमेरिकन स्टेट्स हैं, उन्होंने आज़ादी की जंग कैसे लड़ी और किससे लड़ी और उसके मुहर्रिकात क्या थे, उसका बैकग्राउंड क्या था. तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपको बताता चलूँ कि उस टाइम पे जो ब्रिटिश कॉलोनीज़ थी, जो आजकल अमेरिकन स्टेट्स हैं, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ थे. नंबर 1 पे तो ये था कि उनकी एक्सप्लोटेशन हो रही थी, काफ़ी उनका इस्तेहसाल किया जा रहा था, इकनॉमिकली, पॉलिटिकली, सोशली, हर लिहाज से. सेकेंडली ये था कि काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन थी, इख्तिलाफ था काफ़ी ज़्यादा उनके अंदर, फ़र्क पाए जाते थे. फॉर एग्ज़ाम्पल, जो नॉर्दर्न स्टेट्स थी, वो लोग ट्रेडर्स थे, वो लोग स्लेव्स को नापसंद किया करते थे. इसी वजह से उन लोगों के इख्तिलाफात साउदर्न स्टेट्स के साथ थी. जो साउदर्न स्टेट्स थी वो कल्टीवेटर्स थे, वो काश्तकारी का काम करते थे. अफ्रीका से स्लेव्स बनाकर लाते थे, यहाँ पे काश्तकारी करते थे और वही प्रोडक्शन, वही अनाज वो सेल आउट किया करते थे. तो उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन थी. जो मिडल स्टेट्स थी वो न्यूट्रल्स थे, वहाँ कल्टीवेशन भी होती थी, वो ट्रेडर्स भी थे, सारा काम हुआ करता था वहाँ पे. तो ये बैकग्राउंड था कि उन्होंने आज़ादी की जंग इस वजह से लड़ी कि वो बरतानिया से तंग थे. बरतानिया से तंग थे, उनके असूल, उनके लॉज, रेगुलेशंस, सारी चीज़ों से तंग आ चुके थे वो लोग. और उनके आपस में भी इख्तिलाफात थे. वो चाहते थे हम लोग सारे मिल बैठ के इसका सलूशन निकालें, सॉर्ट आउट करें इसको. नाज़रीन, अब हम बढ़ते हैं इनके फैक्टर्स की जानिब कि वो क्या मुहर्रिकात थे जिनकी वजह से इन कॉलोनीज़ ने बरतानिया के ख़िलाफ़ जंग लड़ी, और फिर हम बताएंगे कि उनका नतीजा क्या निकला. सबसे बड़ा इशू था मर्केंटलिज्म का, यानी बरतानिया कहा करता था इन्हें कि आप लोग एक्सपोर्ट्स करोगे तो सिर्फ मुझे करोगे, अपनी इंपोर्ट्स नहीं करोगे. आप लोग खुद स्ट्रॉन्ग बनो, क्योंकि वो एक्सपोर्ट करेंगे, उनके पास पैसा आएगा, उसके ऊपर टैक्सेस लगेंगे और वो टैक्सेस डायरेक्ट इंग्लैंड के ट्रेजर में जाएगा, उनके ख़जाने में जाएगा, और वहाँ से उनकी दौलत भी बढ़ेगी, उनकी सल्तनत भी मजबूत होगी. अब मर्केंटलिज्म में वो कहा क्या करता था, वो ये कहता था, एक नेविगेशन एक्ट के तौर पे एक एक्ट बनाया उसने कि आप लोग जो शिप्स परचेज़ करोगे, जो जहाज़ ख़रीदोगे, वो मुझसे परचेज़ करोगे, वो फ्रांस, स्पेन, किसी और से बाय नहीं करोगे. अब रीज़न ये थी कि कॉलोनीज़ बाय कर भी लेती बरतानिया से, लेकिन वो कॉस्टली पड़ते थे, काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव थे, लेकिन वो मजबूर थे, इसके अलावा कोई चारा नहीं था उनके पास. सेकेंडली, जो एक्सप्लोर्ट किए जा रहा था उनके राइट्स को, उसमें था कमोडिटीज़ एक्ट, यानी कि शुगर केन, टोबैको, टी और भी काफ़ी सारी चीज़ें थी जिस पे पाबंदी लगा रखी थी रॉयल किंग ने. और वो पाबंदी क्या थी? वो पाबंदी ये थी कि ये तमाम चीज़ें आप हमें एक्सपोर्ट करेंगे, हमारे अलावा किसी और को सेल आउट नहीं करेंगे. एक और रिस्ट्रिक्शन जो लगी वो शुगर एक्ट की थी, यानी शुगर, टी, कॉफ़ी, इसके ऊपर टैक्सेस लगा दिए गए, और वो लोग मजबूर थे इन टैक्सेस को मानने के लिए, क्योंकि जितनी भी एडमिनिस्ट्रेशन चल रही थी, जो भी हुकूमती मशीनरी काम कर रही थी, वो बरतानिया के ज़ेर तसल्लुत थी. ब्रिटिश एम्पायर था, यहाँ राज था उनका. उसके बाद उन्होंने एक एनफोर्समेंट लॉ मुतारिफ़ करवाया. एनफोर्समेंट लॉ क्या था? एनफोर्समेंट लॉ ये था कि चूँकि हमने टैक्सेस वसूल करने हैं आप लोगों से, तो हमारे पास एक मुकम्मल रिकॉर्ड होना चाहिए हर चीज़ का. उसमें उनके शिप्स का रिकॉर्ड, उसके ऊपर जो चीज़ आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रहे हैं उसका रिकॉर्ड, मतलब हर आइटम का रिकॉर्ड किया करते थे ताकि कोई चीज़ मिस ना हो, और एक पाई भी, एक पेनी भी उनके पास से कम ना हो. एक और चीज़ उन्होंने मुतारिफ़ करवाई, वो था करेंसी एक्ट, कि जितनी भी कॉलोनीज़ थी वो खुद कफ़ील ना हो,
they will not introduce their currencies. وہ اپنی کرنسی انٹروڈیوس نہیں کروائیں گے، یعنی برطانیہ کی کرنسی چلے گی، برطانیہ کا پیسہ چلے گا، کوئی کرنسی کسی بھی اسٹیٹ میں نہیں ہوگی، کسی اسٹیٹ کو یہ پرمیشن نہیں تھی۔ نیکسٹلی انہوں نے جو کام کیا وہ کوارٹرنگ ایکٹ تھا۔ ناظرین، کوارٹرنگ ایکٹ میں یہ تھا کہ جو برٹش سولجرز تھے جو وہاں پہ تعینات کیے گئے تھے، جیسے کہ سب کانٹیننٹ میں ہوا، جو ایسٹ انڈیا کمپنی کے ذریعے ہوا، یہاں پہ بھی سیم کیس تھا۔ وہ کیا تھا کہ جو ان کے برٹش سولجرز تھے جنہیں ریڈ کوٹس کے نام سے پکارا جاتا تھا، ان ریڈ کوٹس کا میس، فوڈ، ریزیڈنس، اکاموڈیشن، ہر چیز ان کی ان کالونیز کے ذمہ تھی، انہوں نے وہ پوری کرنی تھی، جس طریقے سے مرضی یہ کریں۔ لیکن ایسا ہی تھا، اب ان کی مجبوری تھی، اگر وہ احکامات مانتے ہیں تو یہ ایکسپینسز بہت زیادہ تھے، وہ بیئر نہیں کر سکتے تھے، اگر وہ احکامات نہیں مانتے تو اس کا ایشو تھا، اور اس کا ایشو یہ تھا جو آگے ہم ڈسکس کریں گے، جس کی وجہ سے یہ انڈیپینڈنس کی وار لڑی گئی۔ ایک اور کام تھا ناظرین کہ اسٹیمپنگ ایکٹ متعارف کروایا۔ وہ اسٹیمپنگ ایکٹ کیا تھا؟ وہ اسٹیمپنگ ایکٹ یہ تھا کہ چاہے کوئی ایجوکیشنل ڈگری ہو، کوئی بزنس ڈیل ہو، کوئی بھی کام ہو، کوئی کورٹ کا ایشو ہو، کچھ بھی ہو، اس کے اوپر رائل آف گریٹ برٹن کی اسٹیمپ لگی ہوگی، تاج برطانیہ کی ایک مہر ثبت کی جائے گی وہاں، اس کے علاوہ کوئی کام نہیں کیا جائے گا۔ تو یہ چند لاز تھے، یہ چند ایکٹس متعارف کروائے گئے تھے وہاں، اور یہ بات ہے ناظرین 1764 to 1765، 1764 سے 1765 کے درمیان، یہ 1.5 سال کا عرصہ تھا جب انتہائی سرعت سے یہ لاز متعارف کروائے گئے، اور ان لاز کا مقصد یہ تھا کہ ہیویلی کنٹرول کیا جائے ان برٹش کالونیز کو۔ تو ناظرین یہ وجوہات تھیں، اور بھی کئی اور چیدہ وجوہات تھیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں ہم ڈسکس کریں گے کہ مزید کیا چیدہ وجوہات تھیں، وہ کیا فیکٹرز تھے جو کہ ان برٹش کالونیز کی وار آف انڈیپینڈنس آف امریکہ کا سبب بنے۔ امریکن کالونیز، برٹش کالونیز جو کہ اب امریکن سٹیٹس ہیں، ان کی آزادی کی جنگ لڑنے میں کیا کیا محرکات ثابت ہوئے، وہ کیا وجوہات تھیں، وہ کیا ایونٹس تھے، کچھ انسیڈنٹس ہوئے تھے، وہ انشاءاللہ پارٹ 2 میں ہم ڈسکس کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ بلیس اس آل۔